अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वआलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और एक कीमती गाय का वाक़िया, जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को मुकम्मल आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन मोहतरम, बनी इसराइल में एक नेक इंसान रहा करता था और उस इंसान का एक ही बेटा था जो बिल्कुल अभी छोटा ही था, और इन लोगों के पास सिर्फ एक गाय की बछिया ही थी, जो उन बुजुर्ग ने अपने मरने से पहले उस बछिया को जंगल में ले जाकर एक पेड़ के पास ये कहकर छोड़ दिया था कि ऐ अल्लाह, मैं इस बछिया को उस वक्त तक तेरी अमानत में देता हूँ कि जब तक मेरा बच्चा बड़ा हो जाए। उसके बाद उन बुजुर्ग की वफात हो जाती है, यानी कि उस बंदे की मौत हो गई, और वो बच्चिया कुछ ही दिनों में बड़ी होकर दरमियानी उम्र में हो गई, और वो बच्चा भी बड़ा हो गया, जो बड़ा होकर अपनी माँ का बहुत ज्यादा ख्याल भी रखा करता था। और वो बच्चा अपनी माँ का फरमा बरदार और बड़ा ही नेकोकार बच्चा निकला। ये बच्चा इतना ज्यादा नेक था नाजरीन कि आप इस बात से इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि इस लड़के ने अपनी रात को 3 हिस्सों में 3 पार्ट में तकसीम कर दिया था। एक हिस्से में वो सोता था, एक हिस्से में वो इबादत करता था, और रात के ही एक हिस्से में अपनी माँ की खिदमत भी किया करता था। इसके अलावा दोस्तों, वो रोजाना सुबह जाकर जंगल से लकड़ियाँ काट कर भी लाया करता था, और इन लकड़ियों को वो बेच देता था। और इसके बाद भी दोस्तों, वो अपनी मेहनत मशक्कत करने के बाद जो पैसे आते थे, इन पैसे में से भी वो कुछ पैसे गरीबों मिस्किनों को दे दिया करता था, और जो कुछ पैसे उसके पास बचते थे दोस्तों, वो उसे अपने ऊपर खर्च कर देता था। और उसके बाद जो भी उसके पास सेविंग बचती थी, थोड़े बहुत पैसे बचते थे, वो अपनी माँ को वो दे दिया करता था। एक दिन उस लड़के की माँ ने कहा, ऐ मेरे प्यारे बेटे, तुम्हारे वालिद ने, तुम्हारे बाप ने जंगल में एक बछिया छोड़ी थी बहुत पहले, जिसको उन्होंने एक पेड़ के पास जंगल में अल्लाह तबारक व तआला की अमानत में सौंप दिया था। अब तुम जाओ और उस पेड़ के पास जाकर ये दुआ मांगो कि ऐ खुदा, ऐ अल्लाह, मेरे बाप की सौंपी हुई अमानत ऐ परवरदिगार मुझे वापस दे दे। और उस बछिया की निशानी बेटा ये है कि वो पीले रंग की बछिया है, और उसकी खाल इस तरह से चमक रही होगी बेटा कि गोया सूरज की किरणें उस बछिया के अंदर से ही निकल रही हो। ये सुनकर वो लड़का जंगल में उसी पेड़ के पास चला गया और उसकी माँ की बताई हुई दुआ उस लड़के ने मांगी। उसकी दुआ का करना था कि अल्लाह तबारक व ताला के हुक्म से फौरन ही वो गाय उसके पास आकर खड़ी भी हो गई। उसके बाद ये लड़का उस गाय को अपने साथ अपने घर लेकर आ गया। उसकी माँ ने उससे कहा, बेटा तुम इस गाय को ले जाकर इसे 3 दिनार में बेच डालो, इसे 3 दिनार में फरोख्त कर दो, लेकिन किसी को भी इस गाय को मेरे मशवरे के बगैर ना देना। यानी जब भी किसी आदमी को ये देना हो तो उस आदमी के बारे में बेटा पहले मुझे तुम बता देना कि मैं इस आदमी के साथ ही इस गाय को बेच रहा हूँ। उन दिनों बाजार में जो गाय की कीमत हुआ करती थी वो 3 दिनार ही हुआ करती थी। ये लड़का गाय को लेकर बाजार में खड़ा हो गया। तभी अचानक बाजार में एक खरीदार, एक ग्राहक आया, जो दर हकीकत एक फरिश्ता था। उस फरिश्ते ने आकर कहा कि गाय की कीमत तो 3 दिनार है, लेकिन मैं तुम्हें इससे ज्यादा कीमत दूंगा, लेकिन तुम अपनी माँ के मशवरे के बगैर ये गाय को मुझे बेच डालो। तो उस लड़के ने कहा कि तुम मुझे भले ही कितनी भी ज्यादा कीमत दे दो, कितने भी ज्यादा पैसे दे दो, मगर मैं अपनी माँ से मशवरा किए बगैर हरगिज इसे नहीं बेच सकता हूँ। घर जाकर उस लड़के ने सारा का सारा मामला, सारा का सारा माजरा अपनी माँ को कह सुनाया। तो माँ ने कहा कि बेटा शायद ये ग्राहक कोई फरिश्ता हो, इसीलिए ऐ मेरे बेटे तुम उससे मशवरा करो कि हम इस गाय को अभी बेचें या फिर ना बेचें। चुनांचे वो लड़का फिर से बाजार गया, और उस लड़के ने जब बाजार में उस ग्राहक से दोबारा मशवरा किया तो उसने कहा कि तुम अभी इस गाय को ना बेचो, क्योंकि बाद में इस गाय को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लोग खरीदेंगे, तो तुम इस गाय की उतनी कीमत मांगना कि इसके चमड़े में सोना भर दिया जाए, उतनी कीमत हो जाए, और वो लोग तुम्हें उतनी ही कीमत देंगे जितनी कीमत तुम मांगोगे। यानी कि अगर तुम उस वक्त अपनी इस गाय को बेचोगे, अपनी इस गाय को फरोख्त करोगे, तो तुम्हें इस गाय के बदले उस वक्त इतनी ज्यादा दौलत दी जाएगी, तुम सबसे बड़े अमीर शख्स हो जाओगे। चुनांचे इस वाक़े के कुछ ही दिनों के बाद बनी इसराइल के एक बड़े ही खानदानी आदमी, जो कि बड़ा ही मालदार था और उसका नाम आमिल था, उसके चचा के दोनों लड़कों ने ही मिलकर उसको कत्ल कर दिया और उसकी लाश को एक वीराने में डाल भी दिया। सुबह को कातिल की तलाश भी अब शुरू हो चुकी थी, मगर कुछ जब सुराग ना मिला तो कुछ लोग इकट्ठे होकर अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और उस कातिल का पता पूछने लगे।
کہ اے اللہ کے نبی، اس بادشاہ کو کس نے قتل کیا ہے؟ تو آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم لوگ ایک گائے کو خریدو، اس کی زبان یا دم کی ہڈی سے لاش کو مارو تو وہ لاش خود ہی زندہ ہو کر اپنے قاتل کا نام بتا دے گی۔ یہ سن کر بنی اسرائیل کے لوگوں نے گائے کے رنگ اور اس کی عمر کے بارے میں پوچھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب انہیں اچھی طرح سے سمجھا دیا کہ کس طرح کی گائے ہمیں چاہیے، تو پھر ایسی گائے کی تلاش شروع کر دی گئی۔ ان لوگوں نے بہت گائے ڈھونڈی لیکن گائے نہ ملی۔ پھر ایک دن وہ لوگ اس لڑکے کی گائے کے پاس پہنچ گئے تو وہ گائے ہو بہو ویسی ہی گائے تھی جس کی ان لوگوں کو ضرورت تھی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جیسا ان کو بتایا تھا۔ چنانچہ انہوں نے اتنی ہی قیمت اس گائے کی ادا کی، اس کے چمڑے میں جتنا سونا بھر دیا جائے اتنی قیمت میں ہی انہوں نے گائے خریدی۔ اس کے بعد اس قتل کردہ شخص کے پاس اس گائے کو لے گئے اور اس کی زبان کی یا دم کی ہڈی سے اس کی لاش کو مارا گیا تو وہ زندہ ہو کر بول اٹھا کہ میرے قاتل میرے ہی چچا کے دونوں لڑکے ہیں، جنہوں نے میرے مال کے لالچ میں، میری دولت کے لالچ میں مجھے قتل کر دیا ہے۔ یہ بتا کر وہ شخص پھر سے مردہ ہو گیا، یعنی پھر سے وہ شخص مر گیا۔ چنانچہ پھر راجا کے حکم سے ان دونوں قاتلوں کو بھی قتل کر دیا گیا، اور وہ لڑکا جس کے پاس وہ گائے موجود تھی وہ اپنی بوریوں میں سونا بھر کر اپنے گھر لے کر چلا گیا، اور وہ سارا سونا اپنی ماں کے سامنے اس بندے نے پیش کر دیا، اور وہ لڑکا پھر اپنے علاقے کا سب سے مالدار آدمی بھی بن گیا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، ہمیں یہ واقعہ یہ درس دیتا ہے، یہ نصیحت دیتا ہے کہ ماں باپ کی فرما برداری اور ماں باپ کی خدمت کرنے والوں کو اللہ تبارک و تعالی غیب سے رزق کا سامان عطا فرما دیتا ہے۔ آپ اس واقعے میں اس یتیم لڑکے کو ہی دیکھ لیں دوستو، جس کی اپنی ماں کی خدمت اور فرما برداری کی بدولت ہی اللہ تبارک و تعالی نے اس کو سب سے بڑا مالدار اور خوشحال بھی بنا دیا۔ دوستو، جو شخص اپنا مال اللہ تعالیٰ کی امانت میں سونپ دیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ دوستوں اس مال کی حفاظت بھی فرماتا ہے اور اس بندے کی بھی حفاظت فرماتا ہے، اور اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مال میں بے حساب خیر و برکت عطا فرماتا ہے۔ دوستو ذرا آپ ہی سوچئے، اس بندے نے اس بچیا کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی امانت میں سونپ دیا تھا، لیکن اس جنگل میں دوستوں شیر، درندے اور عجیب جانور بھی رہا کرتے تھے، لیکن ان سب کے باوجود بھی اس گائے کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا پایا، اور وہ امانت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شخص کے بیٹے تک، اس کی جوانی تک سنبھال کر رکھی اور اسے لوٹا بھی دی۔ واقعی ہمارا رب بڑی شان والا ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔